अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज़ कल से आज़ाद कश्मीर का दौरा शुरू कर रही हैं और ये 12 दिन का दौरा होगा। कल मुज़फ़्फ़राबाद में पहला जलसा होगा और 12 जलसे जो हैं 13 तकरीबन 12-13 जलसे ये शेड्यूल कर दिए हैं मुस्लिम लीग नून ने। किसी दिन एक जलसा है तो किसी दिन दो दो तीन तीन जलसे हैं। जलसों की तादाद ज़्यादा भी है, ज़्यादा हो भी सकती है, लेकिन जो शेड्यूल जारी किया गया है नून लीग की तरफ से वो 8 तारीख से यानी कल से 8 जुलाई से 19 जुलाई तक का है। और मरीम नवाज़ की रहाइश, मरीम नवाज़ का जो रूट है और जलसे का मकाम, टाइम, हर चीज़ नून लीग ने बाज़ाब्ता तौर पर शेड्यूल कर दी है, जारी कर दी है और एक कमेटी, राब्ता कमेटी भी कायम की गई है। मैं आपको मरीम नवाज़ के जलसों के हवाले से आज की वीडियो में बताऊंगा कि कहां कहां जलसे और कब कब जलसे होंगे मरीम नवाज़ के। बिलावल भुट्टो ज़रदारी अभी रिसेंटली होके आए हैं, 3 दिन लगा के आए हैं, आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी मुहिम करके आए हैं। मेरी मरीम नवाज़ जो कश्मीरी जो लोग हैं उनके साथ भी राब्ता है, तो मैंने ये भी मालूम किया है। मैंने कोशिश करूँगा कि कश्मीर के मुख्तलिफ़ हलकों पर भी कश्मीरियों के साथ, कश्मीरी सहाफ़ियों के साथ, कश्मीरी कोई सियासतदान मिल जाए तो उनके साथ भी या पीपल्स पार्टी नून लीग के लोगों के साथ, कि वहाँ पे किस जमात के का कहाँ पे किस जमात के साथ मुकाबला है, नून लीग के साथ किसका कहाँ पे मुकाबला है, पीटीआई का किसके साथ कहाँ पे मुकाबला है, पीपल्स पार्टी का किसके साथ कहाँ पे मुकाबला है, ये भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन मरीम नवाज़ का फ़िलहाल मैं आपको जलसों का शेड्यूल शेयर कर रहा हूं कि 8 जुलाई से यानी कल से मरीम नवाज़ इंटर होंगी आज़ाद कश्मीर में और पहला जलसा कल सिपहर 3 बजे रखा गया है मुज़फ़्फ़राबाद में। मुज़फ़्फ़राबाद यानी आज़ाद कश्मीर का कैपिटल सिटी, वहाँ से ये आगाज़ होगा 3 बजे सिपहर। ये जलसा होगा पहला और फिर रात का क़याम भी मुज़फ़्फ़राबाद में करेंगी मरीम नवाज़। 9 जुलाई को रवानगी होगी ज़िला नीलम, ये केरन रेस्ट हाउस है, वहाँ से फिर ज़िला नीलम में ये ख़िताब करेंगी। नीलम वैली जो है वहाँ पे जोरा का मकाम है, वहाँ पे ख़िताब करेंगी, यानी ये दूसरा जलसा होगा। और रात का क़याम भी जो है केरन में नीलम वैली में करेंगी। और इसी तरह फिर 10 जुलाई को 11 बजे मरीम नवाज़ का जलसा होगा शारदा ज़िला नीलम, ये नीलम में भी ये दूसरा ही जलसा नीलम में होगा और ये शारदा का मकाम है। रात का क़याम फिर मरीम नवाज़ करेंगी उस दिन मुज़फ़्फ़राबाद में। 11 जुलाई 2021 को फिर 11 बजे जलसा होगा हटिया में और रात का क़याम वापस मरी में आकर करेंगी, कोमरी में। 13 जुलाई को कोटली रवानगी होगी, आमद होगी और बरास्ता होलाड़ जाएंगी। जलसा होगा कोटली में सिपहर 3 बजे और जलसे के बाद मरीम नवाज़ जो है बंजूसा आएंगी और बंजोसा में रात का क़याम करेंगी। 14 जुलाई को फिर जलसा होगा हिजेरा में दिन 2 बजे और ये इसके बाद फिर जलसे आम का जो मकाम एक और भी जलसा रखा गया है वो होगा रावला कोट में शाम को 5 बजे, यानी दिन को हिजेरा में जलसा होगा और फिर शाम को दिन को 2 बजे हिजेरा में और शाम को 5 बजे रावला कोट में, ये 14 जुलाई को। और फिर वापस क़याम जो है नाइट स्टे जो है बंजोसा में। अच्छा, 15 जुलाई को जलसा होगा बमकाम बलोच, ये दिन 11 बजे जलसा रखा गया है और उसके बाद फिर पलंदरी में 2 बजे दिन को उसी दिन ही जलसा रखा गया है, यानी 15 जुलाई को ही 2 जलसे, 14 को भी जो 2 हैं और 15 को भी 2 हैं। फिर रात का क़याम जो है इस्लामाबाद या मरी वापस आएंगी, ये दोनों लिखे हैं। मरी में स्टे भी कर सकती हैं, इस्लामाबाद में भी, ज़्यादातर इम्कान मरी में है क्योंकि मरी से फिर नज़दीक पड़ता है आज़ाद कश्मीर। 17 जुलाई को
روانگی ہوگی بمبھر براستہ کوٹلی۔ اچھا، جلسہ عام جو ہے وہ بمبھر میں شام 6 بجے ہوگا، اور پھر اس کے بعد رات کو 8 بجے جلسہ ہوگا میر پور میں، یہ 17 جولائی کو، اور رات کا قیام جو ہے واپس اسلام آباد میں آ کر کریں گی۔ 18 جولائی کو پھر روانگی ہوگی باغ براستہ دھیر کوٹ، اور جلسہ عام ہوگا جو جلسہ کریں گی وہ باغ میں دوپہر 2 بجے کریں گی، اور رات کا قیام بھی باغ میں ہی ہوگا۔ 19 جولائی کو جو ہے روانگی ہوگی مریم نواز کی حویلی صبح 9 بجے، اور جو جلسہ ہوگا حویلی میں وہ 11 بجے صبح ہوگا، اور اس کے بعد مریم نواز عباس پور ہجیرا دن 2 بجے جو ہے روانہ ہوں گی۔ یہ مسلم لیگ نون کی جانب سے شیڈول تیار کیا گیا ہے، اور اس کی کاپی جو ہے میں بتاتا ہوں کہ کس کس کو بھیجی گئی ہے، لیکن اس سے پہلے میں مرکزی جو رابطہ کمیٹی، جو پروگرام بنانے والی کمیٹی ہے، کمی بیشی یہ سارے معاملات نظرداری جو ہے اس کمیٹی کی ہوگی۔ اس کمیٹی میں 11 لوگوں کو شامل کیا گیا ہے۔ شاہ غلام قادر ہیں، یہ ضلع نیلم کے لیے ہیں، رابطہ کار ہوں گے۔ چودھری طارق فاروق ہیں، یہ ضلع بمبھر کے لیے رابطہ کار ہیں، اور چودھری محمد سعید ضلع میرپور کے لیے، ذوالفقار علی ملک ضلع کوٹلی کے لیے، ڈاکٹر محمد نجیب خان ہیں ضلع سدنوتی کے لیے، سردار عبدالخالق وسیع ہیں ضلع راولہ کوٹ کے لیے، راجہ مشتاق منہاس آپ سب جانتے ہیں، یہ جو آج ٹی وی پہ نصرت جاوید کے ساتھ ہمارے صحافی بھائی پروگرام کرتے تھے، اینکر پرسن مشتاق منہاس ہمارے صحافیوں کے لیڈر رہے ہیں، ہمارے دوست بھی ہیں، وہ وزیر اطلاعات ہیں آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کے، اور ان کو رابطہ کار رکھا گیا ہے ضلع باغ کے لیے۔ چودھری محمد عزیز ہیں، ان کو ضلع حویلی کے لیے۔ سید افتخار علی گیلانی ہیں ضلع مظفر آباد کے لیے۔ ڈاکٹر مصطفیٰ بشیر ہیں ضلع جہلم ویلی کے لیے، اور شاہ غلام قادر کو پھر ضلع نیلم ویلی کے لیے۔ یہ ہر ضلع سے ایک رکن کو شامل کیا گیا ہے، اور ان کو رابطہ کمیٹی کا نام دیا گیا ہے کہ یہ رابطہ کمیٹی ہوگی، جس میں ہر ضلع سے ایک رکن شامل کیا گیا ہے، اور اس کی کاپی جو ہے میاں نواز شریف کو بھی بھیج دی گئی ہے، میاں شہباز شریف کو بھی، شاہد خاقان عباسی کو جو جو سینئر نائب صدر ہیں، اور شہباز شریف صدر ہیں، پھر مریم نواز کو کاپی بھیجی گئی ہے، احسن اقبال کو سیکرٹری جنرل جو ہے نون لیگ کے ان کو بھیجی گئی ہے، اور تمام جو ممبران کمیٹی اور جو ٹکٹ ہولڈرز حضرات ہیں مسلم لیگ نون کے آزاد کشمیر سے، ان تمام لوگوں کو اس کی کاپی ارسال کر دی گئی ہے۔ جو شیڈول میں نے دیا ہے، شیئر کیا ہے آپ کے ساتھ، کہ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کا 12 دن کا جو شیڈول ہے آزاد کشمیر کے وزٹ کا، اس میں رہائش کہاں پر کریں گی، اور جلسے کہاں پر کس دن، کون سے ٹائم پہ، کون سے مقام پر، اور جو روٹ ہوگا مریم نواز کا آزاد کشمیر میں اپنے سفر کا، وہ بھی نون لیگ نے جاری کر دیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آئے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔